अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं उमर हमीद। आप देख रहे हैं अवाम पाकिस्तान। इस वक्त मैं मौजूद हूं हसन अब्दाल NA 55 में। यहाँ पे सरदार जुल्फ़िकार हयात ख़ान के पास हम मौजूद हैं, जो कि 2018 में जो है कौमी असम्बली के उम्मीदवार थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से। आज उनसे बात करेंगे कि वो क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। उमर हमीद साहब, आपकी आमद का बहुत शुक्रिया। आप यहाँ हमारे पास तशरीफ़ लाए हैं, मैं आपको वेलकम करता हूँ। सर, 2018 में आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से उम्मीदवार थे नेशनल असम्बली में, जबकि उससे पहले आप 50 साल से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वस्ता थे। तो क्या वजह है कि भी आप 2018 का इलेक्शन हार गए? इसकी क्या वजह समझते हैं? उमर हमीद साहब, ऐसे है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ हमारी वाबस्तगी जो है मेरे ख़ानदान की, वो 50 साल से ज़ायद अरसा पर मुहित है। मेरे वालिद ग्रामी डॉक्टर सिकंदर हयात ख़ान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी कारकुनान में से हैं, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ हमारा मोहब्बत और अक़ीदत का रिश्ता है। और वालिद साहब ने हमें भी ये दर्स दिया है, ये सबक दिया है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ हमने वफ़ा करनी है, और उसी को निभाते हुए मैंने 2018 में इलेक्शन में हिस्सा लिया। और आपका ये जो सवाल है कि मैं इलेक्शन हार क्यों गया, तो 2018 में जो हालात थे वो आपके उस वक़्त के हालात आपके इल्म में हैं कि सब लोग जो है वो इस खुशफहमी में मुब्तला थे कि शायद 1 करोड़ नौकरी होगी और 50 लाख घर होगा और बाहर से दुनिया यहाँ आएगी और रोज़गार की फराहमी होगी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा कुछ नहीं हो सका। और उस वक़्त हर आदमी जो है वो इस ख्वाहिश में था कि एक नए पाकिस्तान की बुनियाद रखी जाए। गो कि ये ख्वाब अच्छा था, ये ख़्याल अच्छा था, लेकिन उस पे अमल दरामद नहीं हो सका। मुझे भी हालात का अंदाज़ा था, ज़मीनी हक़ाइक़ से मैं आगाह था, लेकिन इशू ये है कि हमने अपनी पार्टी के साथ वाबस्तगी को निभाना था, और दोस्त वही होता है जो मुश्किल वक्त में साथ खड़ा रहे। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो क़यादत है जनाब चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, उन्होंने मुझे हुक्म दिया कि मैंने नेशनल असम्बली का इलेक्शन जो है वो कंटेस्ट करना है NA 55 से। तो मैंने उनके हुक्म पर अमल दरामद करते हुए यहाँ से इलेक्शन में हिस्सा लिया और 11,000 से ज़ायद वोट हासिल किए। वक्त भी कम था और 3-4 हफ़्ते का टाइम था, और 3 हमारी तहसीलें थीं, अटक, हज़र, हसन अब्दाल। तो उसमें जो है वो उस कम वक्त में जो है मैं समझता हूँ कि जो रिज़ल्ट था ये भी बड़ा अच्छा था पंजाब के बाकी हलकों की निस्बत। और जो असल बात है वो ये है, जो जैसे मैंने अर्ज़ किया कि हम वफ़ादार लोग हैं, पार्टी के साथ लॉयल हैं, और बुरे वक्त के, अच्छे वक्त के भी साथी हैं और बुरे वक्त के भी साथी हैं। तो ये ज़रूरी था कि मैं अपनी जमात में रहते हुए अपनी पार्टी की बेहतरी के लिए काम करूं और इस हल्के से इलेक्शन कंटेस्ट करूं। अच्छा, ये बताइएगा, आप हज़ारों फोतकियाँ अटेंड करते हैं, लोगों के गमों में शरीक होते हैं, देहातों में जाते हैं, आम जो लोग हैं, जो एक मज़दूर तबका है, आप उनसे मुलाकातें करते हैं। इसकी क्या वजूहत है? क्या आप अपना वोट बैंक बनाते हैं, या जो पीपल्स पार्टी का नारा है रोटी कपड़ा मकान, क्या आप उसी पर चलते हैं? देखिए, पीपल्स पार्टी जो है वो आम आदमी की पार्टी है, कमज़ोर आदमी की पार्टी है, और इस माशरे के जो मज़लूम तरीन तबका है, पिछले हुए महरूम तबकात की वो नुमाइंदगी करती है। और मैं अगर लोगों की गमी खुशी में शरीक होता हूँ तो बहैसियत सियासतदान ये मेरा फ़र्ज़ है कि मैं लोगों की गमी खुशी में शरीक हूँ। और वैसे भी इंसानियत के ये तकाज़े हैं कि कहीं कोई मुश्किल में हो, तकलीफ़ में हो, तो वहाँ पे लाजमी जाना चाहिए। और मैं गमी खुशी के अलावा भी लोगों के साथ हर वक्त राब्ते में रहता हूँ, और देहातों में डोकों बैकों पे जाता हूँ, शहरों में जाता हूँ, और कोशिश करता हूँ कि जाके लोगों की मुश्किलात का, मसाइल का, मसाइब का, परेशानियों का मुझे अंदाज़ा हो। और ये ज़रूरी है, क्योंकि मैं ख़ुद अपने आप को समझता हूँ कि मैं एक पार्टी का वर्कर हूँ। तो एक पॉलिटिकल वर्कर का काम ही है कि वो ग्रास रूट लेवल पे जाके लोगों की मुश्किलात को, उनके प्रॉब्लम्स को, उनके मसाइल को देखे और फिर उनके हल के लिए कोशिश करे। तो वो उसी सूरत मुमकिन है कि आप हर वक्त लोगों के दरमियान मौजूद हों। अगर आप लोगों में नहीं जाएंगे, गली कूचों में नहीं जाएंगे, देहातों में नहीं जाएंगे, डोकों बैकों पे नहीं जाएंगे, मज़ाफ़ाती एरियाज़ में नहीं जाएंगे, तो आपको कैसे अंदाज़ा होगा कि लोगों की मुश्किलात क्या हैं और वो किन मसाइल से दो चार हैं। तो इसलिए ज़रूरी है कि लोगों के साथ रब्ता हो। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो ये रोटी कपड़ा और मकान का नारा था, मैं समझता हूँ कि हर दौर में रोटी कपड़ा और मकान ही बुनियादी ज़रूरत रही है और अभी भी है। और आजकल के जो हालात हैं, जो मसाइल हैं, जो मुश्किलात हैं, उनमें भी अगर आप देखें तो जो सबसे बुनियादी जो चीज़ है वो मईशत है, इकॉनमी है। और अभी चूँकि इक़्तिसादी सूरत हाल बहुत ख़राब है, तो इसलिए ये ज़रूरी है कि इन मसाइल की तरफ भी तवज्जो दी जाए। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा आम आदमी के हालात ज़िंदगी को बेहतर करने के लिए कोशिश की है।
تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم لوگوں کے ساتھ رابطے میں بھی رہیں اور ہمیں اندازہ ہو کہ ہم کس طریقے سے ان مسائل کو دور کر سکتے ہیں۔ سر یہ بتائیں کہ الیکشن کی اپڈیٹ بھی اناؤنس کی جا رہی ہے کہ جنوری کے آخری ہفتے میں الیکشن ہوں گے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا جنوری کے آخری ہفتے میں الیکشن ہو جائیں گے؟ دیکھیں الیکشنز جو ہیں وہ بہت ضروری ہیں، اور الیکشنز کے بغیر میں سمجھتا ہوں کہ حالات بہتر نہیں ہو سکتے۔ کسی نہ کسی حکومت کو جمہوری حکومت کو یہ ذمہ داری دی جانی چاہیے جو عوامی ووٹوں سے، عوام کی تائید سے منتخب ہو کر اسمبلی تک پہنچے، اور سب اداروں کو مل کے پاکستان کی بہتری کے لیے کام کرنا چاہیے۔ ہر ایک کو اپنے حصے کا کردار ادا کرنا چاہیے۔ سیاستدانوں کو جو ہے وہ میدان سیاست میں اپنی بہترین خدمات پیش کرنی چاہیے۔ اسی طریقے سے میں سمجھتا ہوں کہ ہر آدمی جس کے پاس جو ایکسپرٹیز ہے، جو اس کے پاس مہارت ہے، جو اسکل ہے، اس کو بروئے کار لاتے ہوئے پاکستان کی بہتری کے لیے، خوشحالی کے لیے، ترقی کے لیے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، اور وہ اسی طور ممکن ہے کہ ہر ادارہ اپنے دائرہ کار میں رہتے ہوئے کام کرے۔ اچھا، عمران خان کو جو چیئرمین تحریک انصاف ہیں ان پہ 150 سے زائد مقدمات ہیں، اس وقت وہ اٹک جیل میں قید ہیں، توشہ خانہ کیس، سیفر کیس، القادر ٹرسٹ، اور ان کو پاکستان تحریک انصاف کے بہت سارے جو ممبر ہیں پنجاب اسمبلی کے، پروونشل اسمبلیز کے یا نیشنل اسمبلیز کے، ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے ایک پارٹی کو سائڈ پہ کر کے، یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ بھی فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں گے؟ دیکھیں ایسے ہے کہ ایک جماعت کو بہت فری ہینڈ دیا گیا، ملک کے سیاہ و سفید کی مالک تھی، تمام اختیارات ان کے پاس تھے، اور عمران خان صاحب جو ہے وہ اگر چاہتے تو بہت کچھ اس ملک کے لیے کر سکتے تھے، لیکن 4.25 سال جب ان کی حکومت تھی تو سوائے الزامات کے اور سوائے اپنے مخالفین کے، سیاسی مخالفین کے خلاف باتیں کرنے کے، میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے پازیٹیولی کچھ نہیں کیا جو کہ انہیں کرنا چاہیے تھا۔ اور پھر آپ 9 مئی کے واقعات کو دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ 9 مئی کو جو ہوا وہ ناقابل معافی ہے، اور بہت زیادہ ظلم اور زیادتی کی گئی، اور فوجی تنصیبات پر حملے کرنا، اور اسی طریقے سے سرکاری املاک کو نقصان پہنچانا، یہ کوئی اچھی بات نہیں۔ سر آخر میں یہ بتائیے گا، آپ 50 سال سے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ اٹیچ ہیں، ٹھیک ہے، اگر اس کے علاوہ کسی اور پارٹی میں جانے کا موقع ملتا ہے تو کون سی پارٹی میں جائیں گے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ میرے والد صاحب کی محبت ہے، اور میری بھی محبت ہے، اور انشاءاللہ رہے گی۔ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہمارا ایک بڑا محبت کا اور پیار کا رشتہ ہے، اور سچی بات یہ ہے کہ میں کسی اور جماعت میں جانا بالکل نہیں چاہوں گا، اور کوشش کروں گا کہ اپنی پارٹی میں رہتے ہوئے اپنے علاقے کی تعمیر و ترقی کے لیے کام کروں، اپنے بچوں کے لیے کام کروں، اپنے علاقے کی بچیوں کے لیے کام کروں، اسکولوں کے لیے کام کروں، تعلیم کے لیے کام کروں، روزگار کی فراہمی کے لیے کام کروں، صحت کے جو مسائل ہیں ان کے حل کے لیے کوشاں رہوں، اور اس ملک کی ترقی کے لیے، اس ملک کی خوشحالی کے لیے، آنے والی نسلوں کے لیے کچھ ان کو ڈیلیور کر کے جائیں، اور ایسی باتیں کریں جو پریکٹیکلی ممکن ہوں، ایسے وعدے وعید بھی نہ کریں جو ہمارے لیے ناممکن ہوں۔ اور جیسے آپ نے مجھے کہا، یہ اقتدار اور اختیار کچھ مشکل نہیں ہے، اگر آپ ہر آنے والی ٹرین پہ سوار ہو جائیں اور ہر آنے والی گورنمنٹ میں شامل ہو جائیں تو یہ کچھ مشکل نہیں ہے، لیکن ایک جماعت میں رہ کے اپنے عزت اور وقار کے ساتھ اور رواداری کے ساتھ اگر آپ کوشش کرتے ہیں علاقے کی بہتری کے لیے تو یہ بہت بڑی بات ہے، اور میں یہ چاہوں گا کہ میں اپنی جماعت میں رہتے ہوئے اپنے علاقے کی تعمیر و ترقی کے لیے بھی کوشش کروں، خوشحالی کے لیے، استحکام کے لیے جو کچھ مجھ سے ہو سکے وہ میں کروں، اور انشاءاللہ جب تک اللہ تعالیٰ نے ہمت دی میں ضرور کوشش کروں گا کہ میں اپنے ان تمام جو میری خواہشات ہیں، جو اس حلقے کے لوگوں کی ضروریات ہیں، ان کو ہم پورا کریں۔ جی، سردار ذوالفقار حیات خان ہمارے ساتھ موجود تھے، جو کہ حلقہ PP 2 سے پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے امیدوار ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔